अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। बहुत ज़्यादा खबरें हैं आज आपके साथ शेयर करने के लिए। सबसे पहले लेकिन बात होगी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने तारीफों के पुल बांध दिए हैं एक दफ़ा फिर से चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का इजलास था और जिसके अंदर जो अमरीकी सदर हैं उन्होंने खिताब किया और उन्होंने जो शुरू में तो तमाम जो शुरू का वहाँ पे शरीक हुए उनका शुक्रिया अदा किया और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ भी उन्हीं की दावत पर वहाँ पर गए हुए हैं और उन्होंने एक दफ़ा फिर से जंगें रुकवाने का जिक्र किया। और जब जंगों की बात आती है तो पाकिस्तान और भारत की जो जंग है जो पिछले साल 2025 में मई में हुई थी, जिसके अंदर पाकिस्तान ने वही इतने बड़े दुश्मन को ज़ेर कर दिया था, तो उन्होंने कहा कि भाई मैंने 8 जंगें रुकवाई हैं और ये जो जंगें हैं ये बहुत मुश्किल जंगें थीं। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि भाई पाकिस्तान और जो भारत की जंग थी ये रुकवाना कोई आसान बात नहीं थी, बड़ी मुश्किल जंग थी और पाक भारत जंग में 11 तैयारे गिराए गए। फिगर जो है वो बढ़ता जा रहा है। हमारा तो 6-7 तैयारे गिराने का क्लेम था, लेकिन भाई वो कह रहे 11 तैयारे गिराए गए। और उन्होंने फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की तारीफ की। उन्होंने कहा कि भाई फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर एक अजीम शख्सियत हैं, एक अजीम शख्स हैं और फील्ड मार्शल बहुत बड़े फाइटर हैं। वो पहले भी उनका जिक्र कर चुके हैं और हमेशा से वो कहते रहे हैं कि वो मेरे बड़े फेवरेट हैं। इस बार उन्होंने दोबारा से कहा है कि भाई शहबाज शरीफ जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है उनको भी वो बहुत पसंद करते हैं और उन्होंने कहा कि जंग के दौरान डील कराना मुश्किल काम होता है और पाक भारत जंग के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ताल्लुकात मजबूत रहे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि पाक भारत जंग में बहुत ज़्यादा शिद्दत आ रही थी, जिसके अंदर उन्होंने अपना किरदार अदा करते हुए जंग को रुकवाया और भारतीय वज़ीर आज़म से कहा कि जंग ना रोकी तो भारी टैरिफ लगाऊंगा। तो जी पाकिस्तान की हर जो है ना प्लेटफॉर्म के ऊपर तारीफ होती है और फील्ड मार्शल जो हमारे मुहाफ़िज़ भी हैं जिन्होंने जंग के अंदर बड़ा जो है ना एक जिस तरह लीडर होता है ना, उन्होंने वही फ़र्ज़ निभाया और बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ उन्होंने जो है ना अपना फ़र्ज़ सर अंजाम दिया और वो पाकिस्तान के पहले चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी हैं और डोनाल्ड ट्रंप उनकी हमेशा तारीफ़ करते हैं और फिर से उन्होंने भाई तारीफ़ किया कि वो उनके फेवरेट हैं। अच्छा जी आगे बढ़ते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ न्यूयॉर्क में मौजूद हैं, जिस तरह से मैं जिक्र कर चुकी हूँ। बोर्ड ऑफ पीस के लिए वो वहाँ पर गए थे। इफ्तिताही इजलास में उन्होंने शिरकत की है, जहाँ उन्होंने जो आलमी रहनुमा हैं उनसे भी मुलाकातें की हैं और गैर रस्मी ये मुलाकातें थीं, जिसके अंदर बहरीन के फरमारवा हैं, अज़रबैजान के सदर हैं, उज़्बेक सदर हैं, काज़ाकिस्तान के सदर हैं। गैर रस्मी मुलाकात हुई है उनकी इन तमाम लोगों से और बड़ी खुशगवार माहौल में ये मुलाकात हुई है और इनमें से तो कुछ पाकिस्तान का दौरा भी कर चुके हैं और पाकिस्तान को फ़ॉरेन फ्रंट पर जिस तरह से 2025 से बड़ी कामयाबियाँ मिल रही हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी सारी है। अच्छा जी अब थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं तर्जुमान दफ्तर खारजा का, जो ताहिर अंद्राबी हैं। उन्होंने हफ्तावार ब्रीफिंग दी, उसके अंदर उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म न्यूयॉर्क में मौजूद हैं और ये जो दौरा हो रहा है ये अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दावत पर किया जा रहा है और उन्होंने 2 टोक अल्फाज में ये बात फिर से कह दिया है कि पाकिस्तान सिर्फ गज़ा में अमन के क़याम के किरदार ही अदा करेगा और किसी ग्रोह या तंजीम के खिलाफ कार्रवाई या फैसले का हिस्सा हरगिज़ नहीं बनेगा। उन्होंने फिर से वाज़े किया है कि पाकिस्तान अमन में शामिल होगा, ताम हमास को गैर मुसल्लह करने की कोशिशों में शरीक नहीं होगा। तो एक दफ़ा फिर से जो है ना वो क्लैरिटी मिल गई है तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से। अच्छा जी तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी उन्हीं का जिक्र कर रहे हैं, तो एक और ख़बर भी आपके साथ शामिल करते हैं और वो ये है कि अफ़गान सरजमीन के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने पर जो अफ़गान डिप्टी हेड ऑफ मिशन है उनको दफ्तर खारजा तलब कर लिया गया है और जो तर्जुमान दफ्तर खारजा हैं उन्होंने बताया है कि 16 फरवरी को बाजोड़ दहशतगर्द हमले पर अफ़गान हुकूमत को एहतजाजी जो मरासला है वो थमाया गया है और पाकिस्तान ने बाजोड़ चेक पोस्ट पर खुदकुश हमले और फायरिंग की मजम्मत की। फितनाल ख्वारिज और TTP अफ़गान सरजमीन से पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ कर रही हैं और यकीन दहानी के बावजूद अफ़गान सरजमीन का इस्तेमाल जारी रहना अफसोसनाक है। अफ़गान हुकूमत अपनी सरजमीन से दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ सख्त इक़दामात करे। दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों का खात्मा अफ़गान हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। बिल्कुल पाकिस्तान का ये एक ही पॉइंट है कि भाई अफ़गानिस्तान की जो सरजमीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हरगिज़ इस्तेमाल ना हो और अब जो है ना
وہ احتجاجی مراسلہ جو باجوڑ میں چیک پوسٹ میں جو اٹیک ہوا تھا، ہمارے 11 جو اہلکار اس کے اندر شہید بھی ہوئے تھے، اور جس طرح سے وہ ایکٹیویٹی ہوئی اس کے اندر ایک لڑکی بھی شہید ہوئے اور کچھ لوگ جو ہے نا وہاں پر زخمی بھی ہوئے تھے. تو اب پاکستان نے جو ہے نا وہ احتجاجی مراسلہ جو ہے وہ تھما دیا ہے افغان حکومت کو، اور ان کو یہ کہا ہے کہ آپ کی جو سرزمین ہے اس سے پاکستان میں ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہرگز نہیں ہونی چاہیے. اب کچھ بات کرتے ہیں عمران خان کی بہن علیمہ خانم کی، جنہوں نے کہا ہے کہ ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ عمران خان کو الشفا ہسپتال جو ہے وہ منتقل کیا جائے. راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، جس کے اندر علیمہ خان انہوں نے کہا کہ بھائی فیملی اور جو ذاتی معالج کی غیر موجودگی میں عمران خان کا معائنہ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ بھائی ہمیں خدشات کیوں نہ ہوں اور کیا وجہ ہے کہ عمران خان کو ہسپتال منتقل نہیں کیا جا رہا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا جو مطالبہ ہے وہ بالکل واضح تھا کہ عمران خان کے جو ذاتی ڈاکٹر ہیں اور خاندان کا ایک فرد موجود ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا. اور کچھ دنوں پہلے جو وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی تھے، انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، اور آپ کی یاد دہانی کے لیے بتا دیں کہ انہوں نے یہ جو تمام تر صورتحال اب بنی ہوئی ہے نا عمران خان کے لیے جو مشکلات، انہوں نے کہا تھا کہ بھائی اس تمام سچویشن کے پیچھے علیمہ خانم کا ہاتھ ہے، اور وہ جو ہے نا بہت ساری چیزوں کو ویٹو کر دیتی ہیں. ہم نے تو کہا تھا کہ بھائی ادھر سے کوئی آ جائے، لیکن انہوں نے ہر چیز کو ویٹو کر دیا، اور ان کے اوپر جو ہے نا وہ الزامات بھی لگائے تھے کہ بھائی جو معاملات خراب ہو رہے ہیں، جو سچویشن خراب ہو رہی ہے بیسیکلی وہ علیمہ خان کی وجہ سے ہو رہی ہے. اچھا جی، محسن نقوی کی ہی بات کر رہے ہیں تو تھوڑی سی بات ان کی آگے بڑھاتے ہیں. اور خبریں اس طرح سے آ رہی تھیں کہ بھائی وہ ہاکی فیڈریشن کے شاید صدارت سنبھالنے کی کچھ خبریں گردش کر رہی تھیں، جس کے اوپر وضاحت جو ہے نا وہ اب آ گئی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو چیئرمین ہیں محسن نقوی، ان کی جانب سے کہ بھائی ہاکی فیڈریشن کی صدارت جو ہے نا سنبھالنے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے. اور ان کی جو ہے نا وہ قومی ہاکی ٹیم کے جو کھلاڑی ہیں ان سے ملاقات ہوئی. جو سچویشن رہی ہے وہ سب ہمارے علم میں ہے کہ ہاکی لیگ کے دوران جو چیزیں وہاں پر ناخوشگوار واقعات پیش آئے، جس طرح سے ہماری جو ہاکی پلیئرز کو وہاں پر سڑکوں پر رہنا پڑا، تو انہوں نے کھلاڑیوں سے ملاقات کی ہے. اور انہوں نے جو محسن نقوی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہاکی پلیئرز کو ہر طرح سے نا اکوموڈیٹ کریں گے، جس طرح سے بھی ان کو سہولیات فراہم وہ کر سکتے ہوئے جو بھی ان کے اختیار میں ہوا ہے وہ سارا کچھ کریں گے، اور ہاکی کے معاملات کو اسٹریم لائن کرنے میں پورا جو ہے نا وہ اپنا تعاون اور سپورٹ جو ہے نا وہ فراہم کی جائے گی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ مصر میں ہونے والے جو ورلڈ کپ کوالیفائر ٹورنامنٹ کے لیے کھلاڑیوں کے لیے جو کٹس ہیں اور ہوٹل میں رہائش کے جو انتظامات ہیں وہ بھی کیے جائیں گے، اور ہاکی پلیئرز کے لیے کیمپ بھی آج سے جو ہے نا وہ لگ جائے گا. اس کے علاوہ جو پلیئرز انجرڈ ہیں، جو زخمی پلیئرز ہیں، ان کا علاج معالجہ بھی نا فوری طور پر کرانے کی ہدایات کی گئی ہیں محسن نقوی کی جانب سے. اور انہوں نے پلیئرز کو یہی کہا کہ بھائی جو کچھ ہو گیا یہ ناخوشگوار واقعات ہو گئے، بالکل آپ پاکستان کی عزت سب سے پہلے ہے، تو آپ جو ہے نا اپنی کھیل کے اوپر توجہ دیں اور جم کے کھیلیں. اب بہت ساری جو چیزیں ہیں اس کو بہتر کرنے کی ہم ضرور کوشش کریں گے. اس کے علاوہ جو ملاقات ہوئی تھی اس کے دوران محسن نقوی نے جو کچھ پلیئرز تھے ان کو انعامات بھی دیے. اس کے علاوہ انہوں نے جو ہاکی فیڈریشن کا صدر بننے کے حوالے سے جو خبریں تھیں اس کے اوپر انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کا جو صدر وہ نہیں بن رہا، تاہم اس بحران کے خاتمے تک کھلاڑیوں کے جو معاملات ہیں وہ دیکھیں گے اور وہ جو معاونت ہے وہ جاری رکھیں گے. یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.